अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात। कुरान फहमी के सिलसिले सवालात और जवाबात के साथ आपकी खिदमत में हाजिर। आज का सवाल बैत के बारे में, और हम सब ये जानने की कोशिश करेंगे कि बैत क्या है, इसके क्या मकासद हैं और क्या किसी अल्लाह के नेक बंदे से बैत होना हमारे लिए ज़रूरी है। मेरे साथ तशरीफ़ फरमा है जनाब अली असगर साहब, और मैं उनसे दरख्वास्त करूँगा कि वो बराए करम कुरान करीम की रोशनी में इस पहलू की वज़ाहत फरमा दें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया जनाब आज के प्रोग्राम में बुलाने के लिए। अल्लाह ताला आपको जज़ाए खैर अता फ़रमाए। सवाल बैत का किया गया। कुरान में दो मौक़े ऐसे हैं जिनमें बैत का लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है। एक सूरह अल-फतह आयत नंबर 18 और दूसरी जगह सूरह अल-मुम्तहिना आयत नंबर 12 में। पहली वाली आयत में कहा गया कि अल्लाह राज़ी हुआ उनसे जिन्होंने आपके हाथ पे बैत की वो शजर के पास। ये बैत रिज़वान की तरफ इशारा है। दूसरी जगह सूरह अल-मुम्तहिना में कि जब ये मोमिनात आपके पास बैत लेने के लिए आएँ तो बैत लेने के लिए शर्त ये है कि वो शिरक नहीं करेंगी, चोरी नहीं करेंगी, और कुछ कंडीशंस और बताने के बाद कि वो अल्लाह के साथ शरीक नहीं ठहराएंगी, औलाद को कत्ल नहीं करेंगी। तो ये अहद करने के बाद उनकी आप बैत ले लीजिए। बैत का लफ्ज़ बै से है। बै से मुराद किसी चीज़ का बिक जाना, हवाले हो जाना या ख़रीदा जाना है। जब कोई शख्स अपने आप को बैत के लिए पेश करता है तो उसकी सूरत हाल ये होती है कि उसका सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन किसी एक जगह मुख्तस हो जाता है। वो ये कि इंसान चूँकि मुख्तलिफ़ ख़यालात के तहत अपनी ज़िंदगी गुजारता है और ख़यालात के सोर्स जहाँ से भी आता है, अगर वो सोर्स एक जगह का हो जाए तो उसको उसकी कंसंट्रेशन में इजाफ़ा होता है। उसकी मिसाल बुज़ुर्गों ने हमें दी तो कहा टेलीविज़न स्टेशन से प्रोग्राम नशर होता है और उसकी एक ख़ास फ्रीक्वेंसी होती है। रेडियो चलता है, उसकी भी अपनी फ्रीक्वेंसी होती है। तो जब कोई रेडियो या टेलीविज़न किसी एक फ्रीक्वेंसी पे ट्यून हो जाए तो उसकी तस्वीर और आवाज़ साफ़ हो जाती है। और अगर वो दो फ्रीक्वेंसियाँ एक वक्त में ले रहा हो या दो से ज़ायद के साथ जुड़ा हुआ हो तो वो डिस्टर्बेंस पैदा होती है। इंसान के पास जो इत्तलाहात आती हैं इंस्पायरेशन की, वो अगर किसी एक मकाम से आना शुरू हो जाए तो उसमें उसकी तवज्जो तकसीम नहीं होती, कंसंट्रेशन बढ़ती है और बेहतरीन रिसीविंग होती है और एक्शंस भी ठीक हो जाते हैं। बुज़ुर्गों ने हमें बताया और हमारी रोज़मर्रा ज़िंदगी का मुशाहिदा भी है कि जो शख्स किसी एक जगह से बैत नहीं होता वो बहुत सारी जगहों से बैत होता है। उसकी मिसाल हम यूँ देते हैं कि हम मस्जिद से भी तालीम हासिल करते हैं, मदरसे से भी करते हैं, स्कूल कॉलेज से भी करते हैं, यूनिवर्सिटी भी जाते हैं, ऑफिस में भी। तो हमारे सोर्सेज इतने सारे हो गए हैं। अगर इस सारी चीज़ को किसी एक ऐसी हस्ती के साथ जोड़ लिया जाए जो फलाह याफ्ता हो, जिस पर अल्लाह ताला की सनद मौजूद हो कि ये अल्लाह का दोस्त है, तो बैत होना ज़रूरी नहीं है कि एक जगह से बैत हो जाएं, लेकिन ये ज़रूरी इसलिए है कि आप एक जगह से अगर अपना सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन लेना शुरू करेंगे तो आपकी कंसंट्रेशन का अमल ज़्यादा बेहतर होगा। जो एक जगह बैत नहीं होता वो सैकड़ों जगह पे बैत होता है। तो हमें यकसुई के लिए बैत की ज़रूरत है। कोई ना लेना चाहे तो कोई किसी पर ज़बरदस्ती नहीं है। अब इसकी अहमियत ये है, बैत को अगर हम शॉर्ट फॉर्म में डिफ़ाइन करना चाहें तो अपनी मर्ज़ी को छोड़ के किसी के ताबे हो जाने का नाम बैत है। ईमान लाना या बैत इख्तियार करना, ये दोनों करीब करीब अल्फाज हैं।
جب ہم اللہ پر ایمان لاتے ہیں تو انڈائریکٹلی ہم یہ کلیم کرتے ہیں کہ اب میں اپنی مرضی نہیں کروں گا، میں نے وہ کرنا ہے جو اللہ چاہتا ہے۔ رسول پر ایمان لانے کا مطلب یہ ہے کہ میں اپنی مرضی سے نہیں جیوں گا، جو رسول نے بتایا وہ کروں گا۔ کسی مرشد استاد کے سامنے بیعت لینے کا مطلب ہے کہ اپنی مرضی نہیں کریں گے۔ یہ کامن پوائنٹ ہے۔ اب یہ ایمان لانا، بیعت اختیار کرنا، یہ دونوں معاملات ایک جیسے ہیں۔ اس میں جو بات کامن ہے وہ یہ ہے کہ بندہ اپنی من مانی نہیں کر سکتا، اور اگر وہ من مانی سے باز آ جائے تو براہ راست لفظ یہ ہے کہ وہ اللہ کا بندہ ہے۔ بزرگوں نے ہمیں یہ جملہ مجھے عطا کیا کہ جو اللہ کا بندہ ہے وہ من مانی نہیں کر سکتا، اور جو من مانی کرتا ہے پھر وہ اللہ کا بندہ نہیں ہے۔ تو دو صورتیں ہیں، بندہ یا تو مرضی کا بندہ یا اللہ کا بندہ۔ اب جو اللہ کا بندہ ہے اسے کسی اللہ والے بندے کے ساتھ اٹیچ ہونا ضروری ہے۔ اسی مقصد کے تحت اللہ تعالیٰ نے نبوت کا سلسلہ قائم کیا۔ بے شمار انبیاء کرام تشریف لاتے رہے، وہ یہی بتاتے رہے کہ لوگوں اللہ کی عبادت کرو، میرا کہا مانو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے یہ بات میں کسی پچھلی نشست میں کر چکا ہوں، پھر ریپیٹ کر دیتا ہوں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کا تعارف نہیں کروایا۔ قریش مکہ اللہ سے متعارف تھے، نام عبداللہ رکھتے تھے، خانہ کعبہ کو بیت اللہ ہی کہتے تھے، وہاں عبادتیں ریاضتیں اور معاملات بھی کرتے تھے، حج بھی کرتے تھے، قربانیاں بھی کرتے تھے۔ اللہ کا تعارف ان کے پاس آلریڈی تھا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو تعارف دیا وہ اللہ کی الوہیت کا تعارف نہیں تھا، وہ اللہ کی الہیت کا تعارف تھا۔ الہیت حاجت روائی یا ضرورت کے وقت رجوع کرنے والی ہستی کا نام ہے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہمیں طرز عطا فرمائی وہ تھی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ کوئی الہ نہیں ہے اللہ کے سوا، اور اللہ وہ جس کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ ادروائز قریش سارے عبداللہ نام بھی رکھتے تھے، عبد الرحمن نام رکھتے تھے۔ پھر خاص طور سے یہ کہ کسی بھی صحابی کا قبول اسلام کے بعد نام تبدیل نہیں کیا گیا۔ تو یہ جو الہیت کا ایک پلیٹ فارم، رسالت کے پلیٹ فارم سے اللہ کی الہیت کو تسلیم کروایا گیا۔ یہ بیعت کے حوالے سے یہ ہے کہ من مانی چھٹ گئی، اپنی اپنی مرضی کا اللہ اور اپنی اپنی مرضی کا الہ نہیں بنایا گیا۔ اپنی مرضی کو چھوڑ کے اس ہستی کے ساتھ رجوع کیا جائے جس کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ اب یہ جس کا یہ کہیں گے ہم نے اس کو الہ ماننا ہے، وہی ہمارا اللہ ہے۔ یہ جس نے مانا وہ مسلم ہو گئے، جس نے نہیں مانا وہ مشرک کے مشرک رہ گئے۔ تو بیعت کا مقصد اپنی مرضی چھوڑ دینا اور کسی جاننے والے کے ساتھ ہو کے اللہ کی رضا و رغبت کے لیے اپنے آپ کو پیش کر دینا۔ یہ بیعت ضروری اس لیے ہے کہ اس کے علاوہ من مانی تو کبھی بدلتی ہے، کبھی بندہ کیا سوچتا ہے کیا کرتا ہے۔ تو بیعت ہونا ضروری اس لیے ہے کہ ہم اس سے استفادہ حاصل کر سکیں۔ اللہ تعالیٰ آسانیاں عطا فرمائے۔ سر بہت شکریہ، اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر دے اور ہم سب کے علم میں اضافہ کرے، اور میری دعا ہے کہ ہم سب آپ کے علم سے مستفید ہوتے رہیں، اور آپ اسی طریقے سے ہمیں ایک قرآن کریم کی جو ایک صحیح وضاحت ہے اور ایک جو صحیح پرسپیکٹیو ہے وہ آپ ہمیں تعلیم کرتے رہیں۔ السلام علیکم خواتین و حضرات۔